अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में माह सफर के दूसरे जुमातुल मुबारक के दिन का एक बहुत ही आसान अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह बाफजले खुदा अल्लाह पाक हमें दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल करेगा, रिज़्क और दौलत से नवाजेगा, कारोबार में खैर व बरकत होगी, कर्ज से निजात मिलेगी, लंबी उम्र मिलेगी, घर, गाड़ी, बंगला सब कुछ मिलेगा, बशर्त ये कि हमारा यकीन पक्का होना चाहिए। आज का अमल, आज का वजीफा अल्लाह के दो नामों पर मुनहसिर है। एक अल्लाह का जाती नाम है, दूसरा अल्लाह का सिफाती नाम है। जो बंदा जुमातुल मुबारक वाले दिन अल्लाह को इन मुबारक और मुकद्दस नामों से पुकारेगा, इन अजीम शान अस्माए आज़म से पुकारेगा, तो रब्बे करीम उसकी सदाओं को जरूर सुनेगा, उसकी दुआओं को सुनेगा, उसकी जिंदगी को बदल देगा, मुकद्दर को चमका देगा। अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेगा, रब्बे करीम उसे हर वो चीज से नवाजेगा जो आपके हक में बेहतर होगा। इस अमल को, इस वजीफे को आपने सिर्फ जुमातुल मुबारक वाले दिन ही करना है। एक ही दिन का अमल है, एक ही दिन का वजीफा करने से आपका नसीब और तकदीर बदल जाएगी, मुकद्दर चमक जाएगा। आप रब्बे करीम से जिस चीज का सवाल करेंगे आपको वो जरूर मिलेगी। याद रखें, जुमातुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल दिन है, तमाम दिनों का सरदार दिन है। जुमातुल मुबारक वाले दिन जितना ज्यादा हो सके आका दो आलम, ताजदारे मदीना, नबियों के सुल्तान, रहमतुल लिल आलमीन, सरदारे दो जहान, महबूबे रहमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद सलाम पढ़ा करें, दरूद पाक का नजराना भेजा करें, और अल्लाह की बारगाह में जब आप दुआ मांगे तो नबी का वसीला देकर आप अल्लाह से दुआ मांगे। इंशाअल्लाह जो भी आप अल्लाह से मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। जुमातुल मुबारक का दिन एक ऐसा दिन है कि इस दिन में मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। आप अल्लाह से जो मांगेंगे जुमा के दिन आपको जरूर मिलेगा। जुमातुल मुबारक वाले दिन आप गुस्ल करें, पाक साफ हो जाएं, पाकीज़गी हासिल करें, मस्जिदों की तरफ रुख कर लें, मस्जिदों की तरफ रवाना हो जाएं, बारगाह इलाही में गिड़गिड़ाएं, रोएं, नदामत के आंसू बहाएं और फिर अल्लाह से मांगे। इंशाअल्लाह आपकी मांगी हुई हर दुआ को कबूल शर्फियत का आजाज जरूर मिलेगा। याद रखें, जुमातुल मुबारक के दिन को योमे ईद का दिन कहा गया है, मुसलमानों की ईद का दिन भी कहा जाता है, और इस दिन को बरोज़े क़यामत दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। और जो बंदा जुमा के दिन मर जाए यानी वो शहादत का रुतबा पाएगा, अज़ाबे कब्र से महफूज रहेगा और अल्लाह की रहमतों, नेमतों, बरकतों से माला माल होगा। आप सबसे गुजारिश है कि जुमातुल मुबारक वाले दिन को बड़े ही एहतमाम के साथ गुजारें, पाकीज़गी हासिल करें, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाएं, जिक्र इलाही में मशगूल हो जाएं और अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल हों। आज का वजीफा अल्लाह के दो नामों पर मुनहसिर है। अल्लाह के दोनों नाम बड़े ही ताकत और तासीर वाले हैं। एक अल्लाह का जाती नाम है, दूसरा अल्लाह का सिफाती नाम है। जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारेंगे, नबी का सदका देकर पुकारेंगे, तो आपकी हर दुआ जरूर कबूल होगी। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर ख्वाहिश पूरी हो, हर नेक मकसद में उन्हें कामयाबी मिले, रब्बे करीम उन्हें दौलत और रिज़्क से नवाज दे, कर्ज को खत्म कर दे, उन्हें लंबी उम्र दे। जो लोग कारोबार के ख्वाहिशमंद हैं, अच्छी नौकरी हासिल करना चाहते हैं, अच्छी जॉब हासिल करना चाहते हैं या अपना कारोबार करना चाहते हैं, वो लोग भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग चाहते हैं कि उनके पास नया घर हो, गाड़ी हो, बंगला हो, लंबी उम्र उन्हें मिले, वो लोग भी इस अमल को, इस वजीफे को जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से करें और इन तमाम फवाइद से मुस्तफीद हों जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक
ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاکاللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے جمعۃ المبارک والے دن پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ ایک مٹھی بھر آپ نے چینی لینی ہے۔ چینی کے علاوہ آپ کوئی اور میٹھی چیز بھی لے سکتے ہیں، یعنی کوئی ٹافی لے سکتے ہیں، بسکٹ لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ شکر وغیرہ بھی لے سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ چینی لیں۔ چینی ہر گھر میں موجود ہوتی ہے۔ ایک مٹھی بھر آپ نے چینی لینی ہے۔ اس چینی پہ آپ نے 313 مرتبہ یا اللہ یا غنیوں یا اللہ یا غنیوں کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے تو آپ نے چینی پر پھونک مار دینی ہے اور اس چینی کو اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دیں یا کسی کچی جگہ پہ ڈال دیں جہاں سے چرند پرند کھائیں، کیڑے مکوڑے کھائیں، آپ کو اور مجھے دعائیں دیں۔ جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے، چینی پر پھونک بھی مار لینی ہے، اپنے خالی ہاتھوں کو بارگاہ الہی میں اٹھا لینا ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما۔ مولا اپنے فضل و کرم سے مجھ پر رزق اور دولت کے خزانوں کو کھول دے، رزق اور دولت میں بے پناہ اضافہ اور برکت عطا فرما اور ایسا رزق عطا فرما جو کبھی ختم نہ ہو۔ مولا رزق اور دولت کی بندشوں کو ختم کر دے، کاروبار میں خیر و برکت اور اضافہ عطا فرما۔ مولا مجھے ہر طرح کے نقصان اور خوف سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ مجھے اپنی حفاظت میں رکھنا، غیب سے مجھے رزق اور دولت عطا فرما، کسی کا محتاج نہ بنانا سوائے اپنے، اور میرے کاروبار کو بلندیوں پہ لے جا، مجھے حلال اور حرام کی تمیز عطا فرما، حلال رزق کھانے کی توفیق عطا فرما، اور مولا میں جس چیز کا تجھ سے سوال کر رہا ہوں مولا مجھے ہر وہ چیز سے نواز دے جو میرے حق میں بہتر ہو۔ اسی طرح آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ سے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ رب کریم آپ کی ہر دعا کو ضرور سنے گا۔ یاد رکھیں جمعہ کے دن قبولیت کی گھڑی کے بارے میں تفصیلی گفتگو اور دعا کے لیے آخری سجدے کو لمبا کرنے کا حکم ہے، یعنی جب آپ نماز جمعہ ادا کر رہے ہوں یا نماز عصر ادا کر رہے ہوں تو پھر آپ نے لاسٹ پہ جو سجدہ ہوگا اسے لمبا کر دینا ہے۔ اس سجدے میں آپ کے دل میں جو بھی حاجت ہے، خواہش ہے، اپنے ذہن میں آپ نے اس کا تصور کرنا ہے، پھر آپ نے اٹھ کے سلام پھیرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد اول آخر درود پاک پڑھے، درمیان میں آپ جو دعا بھی رب کریم سے مانگیں گے آپ کی وہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جو بندہ نماز جمعہ یا نماز عصر کے بعد کرے گا انشاءاللہ وہ ان تمام فوائد سے مستفید ہوگا جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ مغرب کی اذان سے پہلے کر لیں اور اللہ کی بارگاہ میں خصوصی دعا کریں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔